आप ही आ जाओ, पकड़म पकड़ाई खेलते हैं। बड़ा दिल कर रहा है खेलने का। महानूर कुलसूम का दुपट्टा खींचते हुए बोली, क्या पागल हो गई हो महानूर? इतनी बड़ी हो गई हो, अब भी बच्चों वाले सारे काम हैं तुम्हारे। आप ही प्लीज ना, मेरा बहुत दिल जा रहा है खेलने को, प्लीज चलो। वो मुंह बनाकर बिस्तर पर बैठी थी। महानूर, मैं तुम्हें कितनी बार समझाऊं कि अब हम बड़े हो गए हैं। ये बच्चों वाले खेल हमें कोई खेलते हुए देखेगा तो वो हमें बच्चा ही समझेगा। आप ही प्लीज चलो ना, तुम लेक्चर मत देने बैठा करो। उसके लिए शहराम भाई काफी हैं। शहराम भाई और इरफान भाई का तो काम ही हम दोनों को लेक्चर देना है। तुम वो दोनों की बातों में मत आया करो। आ जाओ, हम खेलते हैं। अब वो बाकायदा खड़ी होती, कुलसूम का हाथ पकड़कर उसे खींचते हुए बाहर ले जाने लगी। तुम नहीं सुधरोगी महानूर, अपने साथ हर चीज में मुझे भी फंसवा देती हो। अगर मुझे किसी ने कुछ कहा तो मैं सीधा कह दूंगी कि तुमने जिद की थी। मुझे आपसे यही उम्मीद है आप ही, कि आप एक निहायत ही बुज़दिल लड़की हैं। डाल दीजिएगा, मैं वैसे भी बहुत बहादुर हूँ। वो महान बनती हुई बोली, अच्छा चलो महान औरत, जब सबसे डांट खाओगी तो अकल खुद ब खुद तुम में आ जाएगी। जी जी, प्लीज अभी चलें। अकल की बात बाद में आती है, अभी चल के थोड़ा बेअक्ली वाली हरकतें करते हैं। हाँ चलो। कुलसूम भी हंसते हुए उसके पीछे पीछे होली। कुलसूम आबी, मैं कह रही हूँ, कसकर पट्टी बांधो आंखों पर। अगर तुमने जरा सी भी रस्सी ढीली छोड़ी तो कसम से मैं ऐसी चीटिंग करूंगी कि तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। वो दांत निकालते हुए कुलसूम से बोली, एक तो महानूर, मुझे तुम पर इसीलिए यकीन नहीं होता कि कब तुम चीटिंग कर जाओ। मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। वो कसकर उसकी आंखों पर अब पट्टी बांधने लगी थी। आप ही प्लीज, आंखें हैं मेरी, कोई बटन नहीं जिसे तुम फोड़ने की पूरी कोशिश कर रही हो। दर्द हो रहा है आंख में। अकल की बात बाद में आती है, अभी चल के थोड़ा बेअक्ली वाली हरकतें करते हैं। हाँ चलो। कुलसूम भी हंसते हुए उसके पीछे पीछे होली। कुलसूम आबी, मैं कह रही हूँ, कसकर पट्टी बांधो आंखों पर। अगर तुमने जरा सी भी रस्सी ढीली छोड़ी तो कसम से मैं ऐसी चीटिंग करूंगी कि तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। वो दांत निकालते हुए कुलसूम से बोली, एक तो महानूर, मुझे तुम पर इसीलिए यकीन नहीं होता कि कब तुम चीटिंग कर जाओ। मैं तुम्हें अभी बताती हूँ। वो कसकर उसकी आंखों पर अब पट्टी बांधने लगी थी। आप ही प्लीज, आंखें हैं मेरी, कोई बटन नहीं जिसे तुम फोड़ने की पूरी कोशिश कर रही हो। दर्द हो रहा है आंख में। इतनी भी टाइट बांधने को नहीं बोला था। अब बर्दाश्त करो ऐसे ही, मुझे तुम पर बिल्कुल भरोसा नहीं। तुम कब चीटिंग करने लग जाओ अगर ढीली करूं तो। अच्छा ओके, आप बांध दें। वो जैसे हंसते हुए हार मान गई। हो गया, लो बांध दी। वो कसकर उसकी आंखों में पट्टी बांध चुकी थी और मानूर को आंखों के आगे जैसे अंधेरा सा महसूस हो रहा था। आप ही बहुत टाइट है, मैं कुछ देख नहीं पा रही। तो बेटा, हम छुपन छुपाई खेल रहे हैं, इसमें तुम्हें अंधेरा नहीं दिखेगा तो क्या रोशनी दिखेगी? हाँ पागल लड़की, चलो गेम स्टार्ट करते हैं। वो 5 तक गिनती करके उसे गोल गोल घुमाकर खुद दूर भाग गई थी। महानूर चकरा कर संभलती अब पूरी दिलजमी से कुलसूम को ढूंढने की कोशिश कर रही थी। आप ही प्लीज खुद ही आ जाओ ना, और कितना ढूंढूं मैं? काफी देर कोशिश करने के बावजूद भी वो कुलसूम को ना पकड़ पाई थी। कुलसूम भागकर आकर उसके कंधे पर हाथ मारती, फिर उससे दूर भाग जाती, और महानूर चाहते हुए भी कुलसूम को पकड़ नहीं पा रही थी। काफी बार कोशिश करने के बावजूद भी वो जैसे सिफर पर ही मौजूद थी। नहीं बेटा, खुद ही ढूंढो मुझे, तुम्हें ही शौक था ना खेलने का। अब मैं तुम्हें भगा भगा के थका दूंगी। इतना भगाऊंगी कि तुम आज के बाद मुझसे दोबारा खेलने का नहीं बोलोगी, पर तुम्हारे हाथ नहीं आऊंगी। ओहो आपी, आपकी भूल है कि मैं ये खेलना कभी छोड़ूंगी। बचपना हर दौर में होना चाहिए। ये क्या हर कोई आप जैसा बड़ी बीबी बनकर बैठ जाए? इंसान को हर दौर में अपने अंदर का बचपना जिंदा रखना चाहिए, वरना वो वक्त से पहले बूढ़ा हो जाता है। अच्छा अच्छा बड़ी माँ, अब मुझे ढूंढ भी लो। आंखों पर पट्टी बांधकर ही मुझे लेक्चर दे रही हो? कसम से अभी तुम मुझे शाहराम भाई और इरफान की बहन लग रही हो, जो यूं लेक्चर देने में मसरूफ है। सच बोलूं तो आप ही, तुम मुझे उनकी बहन लगती हो। ये भी एनी टाइम हम दोनों को इसी बात पर डांटते हैं कि अब हम बड़े हो गए हैं तो हम बच्चों वाले खेल क्यों खेलते हैं, और तुम भी अभी यही बातें कर रही हो। तो कसम से मुझे तुम उन्हीं की बहन लग रही हो। अल्लाह ना करे कि मैं कभी उन दोनों खड़ूस भाइयों की बहन बनूं।
तुम भी पता नहीं क्या क्या कहती रहती हो। अच्छा अच्छा अम्मा, अब खेल लो, मैं थक गई हूँ। ओके रेडी हो जाएं, मैं आ रही हूँ आपको ढूंढने। वो दोबारा से पूरी दिलजमी से कुलसूम को पकड़ने की पूरी कोशिश में मसरूफ थी, मगर कुलसूम अब भी उसके हाथ आकर ना दे रही थी। तभी गार्डन के मेन गेट से शाहराम अपने दो दोस्तों के साथ अंदर दाखिल हुआ। कुलसूम और महनूर को गार्डन में बच्चों की तरह खेलता देख उसकी ग्रीन आंखें इंतहा की सुर्ख हुई। वो दोनों बिना दुपट्टों के अपना खेल खेलने में मसरूफ थी। तभी उसने पलटकर अपने दोस्त जीशान और हैदर की तरफ देखा, जो दिलचस्पी से उन दोनों बहनों को देख रहे थे। ये देखकर शाहराम को उन दोनों पर और गुस्सा आया। अगले ही लम्हे वो तेज तेज कदम बढ़ाता, इससे पहले कि जाकर महनूर को पकड़ता। तभी वो उसे तेजी से पकड़ती गोल गोल घुमाने लगी। याहू, मैंने पकड़ लिया आपी, मैंने कहा था ना मैं पकड़ लूंगी तुम्हें। तुम भी इतनी वो बन रही थी, देख लो सारी निकल गई तुम्हारी हवा मेरे सामने। बिना जाने कि उसकी पकड़ में कौन आया था, उसकी जबान तीर की तरह नॉन स्टॉप चल रही थी। अगले ही लम्हे वो दोबारा शाहराम की पीठ पर हाथ बांधती खुशी से गोल गोल घूमने लगी थी, और शाहराम जो निहायत गुस्से में उसको कुछ ना कुछ कहने आया था, बेचारा बेफजूल ही उसके साथ गोल गोल घूमने में मसरूफ हो गया। हैदर और ज़ीशान उसकी ये दुर्गत बनती देख दांत जमाते बुरी तरह हंस रहे थे। कुलसूम शाहराम की आंखों में गुस्सा देखती और उसे यूं पागलों की तरह गोल गोल घूमते देखकर वहां से रफू चक्कर हो गई। उसे मालूम था कि अब शाहराम उसे छोड़ने वाला नहीं था, इसीलिए अपनी मतवक्को डांट के डर से वो अपनी छोटी बहन को वहीं छोड़ती वहां से भाग गई। शाहराम अपने दोनों दोस्तों को यूं पागलों की तरह हंसता देख जबरे भींच कर अब उस पागल लड़की को देख रहा था, जो उसे बेफजूल ही झूले देने में मसरूफ थी। अगले ही लम्हे वो अपना हाथ उसके हाथ पर रखता अपने आप को छुड़वाने की कोशिश करने लगा, मगर वो पागल लड़की उसे छोड़ने को ही तैयार न थी। नहीं नहीं कुलसूम आपी, आपको तो आज मैं नहीं छोड़ूंगी। क्या बोल रही थी मुझे कि आज आपको मैं नहीं पकड़ सकूंगी? देख लें कितनी आसानी से पकड़ लिया। वो फिर से गोल गोल घूमने लगी, मगर अब की बार उसे जो एहसास हुआ था वो बड़ा अजीब सा एहसास था। आपी, तुम अचानक से इतनी भारी कैसे हो गई हो? तुम इतनी भारी तो नहीं हो, और इतनी देर से तुम कुछ बोल भी नहीं रही। क्या हो गया आपी? क्या गूंगे का गुड़ खा लिया था? बोलो ना। उंगली की मदद से वो उसके लबों पर हाथ रखते हुए बोली, मगर लबों के बजाय बियर्ड की चुभन को महसूस करके अगले ही लम्हे उसका गुलाब जैसा खिलता रंग अंडे की जर्दी की मानिंद जर्द हो गया। उसे अगले ही लम्हे समझ आ चुकी थी कि वो इतनी देर से किसको झूले दे रही थी। अगले ही लम्हे वो फुल तेजी से अपनी आंखों से वो पट्टी हटाने लगी, जो हटकर ही नहीं दे रही थी। वो अपनी पट्टी हटाने के लिए फुल कोशिश में मसरूफ थी, और शाहराम का खून बुरी तरह वो खौला चुकी थी। उसे अपनी पट्टी से दींगा मुश्ती करते देख शाहराम का आपा जैसे फटने को हो गया। अगले ही लम्हे वो बेहद तेजी से खींचकर उसकी आंखों से वो पट्टी हटा गया, जिसकी वजह से महनूर बेचारी की सर पर दर्द तो बड़ा हुआ, मगर मतवक्को डांट के डर से उसको वो दर्द उस वक्त महसूस नहीं हुआ। शाहराम को सामने देखकर और अपने शक को सही में बदलता देखकर उसने गार्डन में आसपास कुलसूम को तलाशने की कोशिश की, मगर कुलसूम को ना पाकर वो जैसे हंसियानी हंसी हंसती। उसे मालूम था कि अब शाहराम उसे किसी हाल में छोड़ने वाला नहीं था। उसने हंसियाते हुए खौफ से शाहराम की सब्ज आंखों में झांका, जहां खून भरा था। सो सॉरी शाहराम भाई, मुझे नहीं मालूम था कि आप हैं। वो मैं और आप ही यहाँ खेल रहे थे तो पता नहीं चल सका कि मैं आपको पकड़कर झूले दे रही हूँ। माफ कर दे प्लीज, आइंदा ऐसा नहीं होगा। और आप भी तो देख कर नहीं चलते, भला कोई ऐसे आता है बंदा सामने से निकल जाए, मगर आप एक नंबर के देव हैं। आते ऐसे हैं जैसे कोई देव आता है। जब देख लिया था कि मैं और कुलसूम आप ही खेल रहे हैं तो साइड से होकर निकल जाओ, मगर नहीं, आपको तो पराए फड्डे में पड़ने की जरूरत पड़ी महसूस होती है। पराए फड्डे में पड़े बगैर आपको सुकून कहाँ आता है? रात में नींद भी नहीं आती होगी, और खाना तो बिल्कुल हजम नहीं होता होगा। तभी तो हमारे गेम का यूं बेड़ा गर्क किया है आपने। भला बोलो, कितना अच्छा गेम खेल रही थी मैं और कुलसूम आपी, और एक ही कुलसूम आपी इतनी कोई फट्टू है कि इन भूतों की शक्ल वालों को देख वो फौरन भाग निकलती है। अब के वो अपने आप से बात करते हुए बोली, और शाहराम जो काफी देर से उसके मुंह से निकलती अपनी इज्जत अफसाई खामोशी से सुन रहा था,
अपने आप को भूत कहे जाने पर उसने एक नज़र अपने आप को ऊपर से नीचे तक देखा। उसे जैसे अपना आप उस वक्त खटाई में पड़ता हुआ महसूस हुआ। अगले ही लम्हे उसने अपना चेहरा अपने दोनों दोस्तों की तरफ किया कि उनसे पूछ सके क्या वो वाकई भूत की शक्ल वाला है। जैसे ही उसने हैदर और जीशान की तरफ देखा, उन दोनों को मुंह छुपाकर जमीन पर लेटे लोटपोट होकर हंसते देख उसका खून जैसे बॉइलिंग पॉइंट के आखिरी हिस्से में आया। अगले ही लम्हे उसने खून रंग आंखों से महनूर को देखा, जो बिना रुके अब भी बोलने में मसरूफ थी। सारा गेम मेरा खराब कर दिया और सर में भी मानो इतना दर्द हो रहा है। जानवर भी कोई ऐसी पट्टी नहीं हटाता जैसे ये हटा के गए हैं। एक्सक्यूज मी, किससे बात कर रही हो तुम? वो तेज आवाज में धाड़ा। उसकी आवाज सुनकर वो उछलकर बमुश्किल 2 कदम पीछे हुई। शहराम भाई, आपको नहीं कहा, कसम उठवा लें आप, आपको बिल्कुल नहीं कहा। ये जो मैंने जितना भी कुछ बोला है ना, ये मैंने किसी और को बोला है, समझे? आपको मैंने कुछ बोला ही नहीं, आपने कुछ सुना ही नहीं। वो फटाफट उसको सफाइयां देते वहां से भागने के अंदाज में जाने लगी, मगर अगले ही लम्हे उसकी नाजुक कलाई शहराम के हाथों में आकर उसे वहीं रोकने पर मजबूर कर गई। शहराम भाई प्लीज छोड़ दें। अब के वो जैसे रोने वाली हुई। कसम से मैंने भूत भी आपको नहीं कहा, मेरे मुंह से निकल गया था। उसने अपनी जबान को न जाने कितनी बार कोसा था, जो एक गलत इंसान के सामने न सिर्फ खुल गई थी बल्कि बहुत कुछ कह भी गई थी। मैं तुम्हें आखिरी बार समझा रहा हूँ महनूर, बड़ी हो गई हो तो अब ये बच्चों वाली हरकतें करना छोड़ दो। कब समझोगी इस बात को? कितने बड़े हो गए हो तुम दोनों, कभी कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते बेइज्जती करवाने का। वो तेज आवाज में उसे डांटने लगा था। महनूर खामोशी से उसकी तमाम डांट सुन रही थी। वो जानती थी कि शहराम के हत्थे चढ़ जाओ तो बिना बेइज्जती के छुटकारा नहीं मिलता। सॉरी शहराम भाई, आइंदा कोशिश करूंगी कि आपकी मौजूदगी में आपकी बेइज्जती बिल्कुल ना करवाऊं, बल्कि आगे पीछे करवाऊं। उसकी जबान गलत मौके पर दोबारा चल पड़ी थी। क्या कहा तुमने? कुछ नहीं कुछ नहीं, माफ कर दें, कुछ भी नहीं बोला, प्लीज मुझे जाने दें। आपके वो दोस्त हम पर हंस रहे हैं। वो जीशान और हैदर की तरफ इशारा करती रोहासी हुई थी। शहराम ने गर्दन मोड़कर जीशान और हैदर को देखा था, जो उन दोनों को देखकर मुस्कुरा रहे थे। उन दोनों की शैतानी मुस्कुराहट को देखते हुए वो महनूर का बाजू छोड़ गया। अभी तो तुम अंदर जाओ, तुम्हारी क्लास में बाद में लेता हूँ। और जरा कुलसूम को भी कह देना कि तैयार रहे, इतनी शरीफ नहीं है वो जितनी बनती है। सब कुछ तुम पर छोड़कर भाग गई। जी भाई, जरूर कह दूंगी, अभी आप उनसे निमट लें। वो दोबारा उससे कहती भागते हुए अंदर दाखिल हुई। वो आलतू जलालतू आई बला को टालतू का वेट करते बहुत तेजी से अपने कमरे का दरवाजा खोलती अंदर दाखिल हुई थी। अंदर आराम से कुलसूम को उसके बिस्तर पर लेट कर खीरा खाते देख उसका खून जैसे गर्म होकर उसके दिमाग के शरियानों में घूमने लगा। आपी, तुम्हें जरा शर्म नहीं है ना? इतनी तुम फट्टू हो, मुझसे बड़ी हो, तुमने एक बार भी ये नहीं सोचा कि तुम अपनी छोटी बहन को उस दज्जाल की मुट्ठी में डाल कर आ रही थी? तुम एक बार तो मेरा सोच लेती। कैसी बड़ी बहन हो तुम? तुम्हारी बड़ी बहन होने पर तो लानत है। वो बिना सोचे समझे कुलसूम को जलील करने में मसरूफ थी। कुलसूम उसके मुंह से अपने लिए ये अल्फाज सुनती, अपने मुंह को हंसने से बिना कोशिश के भी रोक न सकी और कहकहा लगाकर हंस पड़ी। वो पेट पकड़ती हंसती जा रही थी। उसे यूं पागलों की तरह हंसते देख महनूर का गुस्सा और बढ़ा था। आप ही, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। तुमने मुझे यूं गार्डन में अकेला छोड़कर बुज़दिलों का सबूत दिया है। मतलब मानो मैंने जगह जगह ये बात सुनी है कि बड़ी बहनें तो छोटी बहनों के लिए जान भी दे देती हैं, और एक तुम हो, तुम अपनी बहन को वहां अकेले छोड़ आई। तुम्हें मालूम नहीं था कि शाहराम भाई किसी हाल अपने हाथ आए शिकार को जाने नहीं देते, तो वो मुझे कैसे जाने देते? कुलसूम उसकी बातें बिना सुने हंसने में मसरूफ थी। उसे मालूम था कि शाहराम ने उसकी अच्छी खासी दुर्गत बनाकर ही उसे यहाँ भेजा था, वरना महानूर को उसने कभी इतने गुस्से में ना देखा था। और जितने गुस्से में महानूर अभी थी, उससे साफ अंदाजा हो रहा था कि वो अच्छा खासा जलील होकर ही कमरे में पहुंची थी। वो ये सब सोचती पेट पकड़कर हंसने में मसरूफ थी। उसे यूं हंसता देख उसका दिमाग गर्म हुआ। हंसती रहो, सुकून से हंसो। अभी वो अपने दोनों शैतान दोस्तों को भेजने के बाद तुम्हारी क्लास लेने वो यहीं आ रहे हैं, और वो बातें बताऊंगी, वो शिकायतें करूंगी ना कुलसूम आपी तुम्हारी, जो तुमने ख्वाब में भी सोची नहीं होगी।
अभी तुमने जितना हंसना है हंस लो, फिर जब शाहराम भाई आकर तुम्हारी सही से दुर्गत बनाएंगे ना, फिर मैं हंसूंगी। उसकी बात सुनकर कुलसूम का चेहरा लट्ठे की मानिंद सफेद हुआ। क्या? यहाँ क्या करने आएंगे शाहराम भाई? तुम्हें डांटने और क्या करने आएंगे? बोल के भेजा है मुझे कि कुलसूम को कहना इतनी शरीफ नहीं है वो जितनी बनने की कोशिश करती है। तुम्हें यहाँ छोड़कर चली गई, उसे मेरी बात पहुंचा देना कि तैयार रहे, उसकी क्लास तो आकर लूंगा मैं। तो तुमने कुछ कहा नहीं कि खेलने के लिए तुमने ही मुझे राजी किया था? नहीं, भला मैं ऐसा क्यों कहती? अगर तुम वहां रुकती तो सारी बेइज्जती मेरी ही होती, मगर तुम रही सदा की फट्टू। तुमने तो ये भी ना सोचा कि तुम्हारी छोटी बहन वही मौजूद थी। तुम मुझे छोड़कर भाग गई। अब तुम्हें क्या लगता है कि शाहराम भाई तुम्हें छोड़ेंगे? रात आएंगे तुम्हारी भी क्लास लेने, बेफिक्र होकर अपना होमवर्क कंप्लीट कर लो कि तुम्हें क्या कहना है, पर अभी के लिए तो मेरी डांट मुकम्मल हुई। रात में वो आकर मुझे तो कुछ नहीं कहेंगे, मगर तुम्हें वो कहीं से नहीं छोड़ेंगे। ऐसी सुनाएंगे कि तुमने उम्र भर सोचा भी ना होगा। कसम उठवा लो, नानी याद आ जाएंगी तुम्हें आप ही। क्या सच में शाहराम भाई ने तुम्हें इतना जलील किया है? और नहीं तो क्या, इतना किया है कि कोई बात ही नहीं है। अब तो मुझे यही सोच सोच कर डर लग रहा है कि न जाने रात में आकर तुम्हारे साथ क्या करें। वो उसकी बात सुनकर कुलसूम के रगों में दौड़ता खून बर्फ की मानिंद सर्द हुआ। महानूर उसका सफेद पड़ता चेहरा देखकर बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट अपने लबों पर ही रोकती वॉशरूम में दाखिल हो गई। बड़ा मुझे छोड़कर आई थी ना गार्डन में अकेले, अब खुद डरती रहे। वो हैंड बेसिन खोलती अपना हाथ रगड़ रगड़ कर धोने में मसरूफ हुई थी, जहाँ पर बेतहाशा मिट्टी लगी हुई थी। वो शावर लेकर बेहद खूबसूरत गुलाबी कलर की हुडी टॉप पहने बाहर आई थी। नहाकर जैसे उसकी शफाफ रंगत और निखर कर गुलाबी हो गई। वो गुलाबी टॉप में जैसे खुद भी गुलाबी गुलाबी महसूस हो रही थी। वो अपने बालों को ड्रायर से खुश्क करती एक नज़र कुलसूम पर डाल गई, जो सफ़ेद चेहरा लिए कुछ सोचते में मसरूफ थी। कुलसूम का सफ़ेद चेहरा देखकर वो बेसाख्ता खिलकर हंसती। उसे मालूम था कि कुलसूम पूरे घर में सबसे ज्यादा शाहराम भाई से ही डरती थी, बल्कि कुलसूम ही नहीं, महानूर खुद भी शाहराम से बहुत डरती थी। शाहराम की पर्सनालिटी ही ऐसी थी, वो गलत बात बर्दाश्त न करता था, बल्कि गलत क्या, वो तो सही बात भी कभी कभार बर्दाश्त न करता। और जितना वो कुलसूम को डरा गई थी, उसका इतना डरना भी बनता था। उसने एक और नज़र हंसते हुए कुलसूम पर डाली। बाल जैसे अजीब तरीके से खुले हुए थे, चेहरे पर गहरी सोच की रमक थी। आप ही बाल तो बांध लो कम अज कम। अभी नहीं जाएंगे साहब बहादुर के दोस्त, जब तक तुम अपना हुलिया सही कर लो। नहीं महानूर, मुझे डर लग रहा है। शाहराम भाई तो किसी हाल में मुझे माफ नहीं करेंगे। अब तो वो इस बात पर भी मुझे डांटेंगे कि मैं तुम्हें गार्डन में छोड़कर यूं कैसे भाग गई। तो तुम्हें इस बात पर डांट पड़नी भी चाहिए। तुमसे इस बुज़दिली की उम्मीद मुझे नहीं थी, तो उन्हें भी नहीं होगी। अब डांट तो तुम्हें सुननी पड़ेगी। वो ड्रेसिंग टेबल पर पड़ा अपना कंघा उठाते अपने लंबे घने सुनहरे बालों पर फेरने लगी, जो किसी आबशार की मानिंद उसकी कमर पर गिर रहे थे। तुम बहुत बुरी हो महानूर। तुम कह भी तो सकती थी ना कि तुम ही मुझे जबरदस्ती खेलने के लिए लेकर गई थी। हाँ, कह तो मैं देती, पर तुम्हें क्या लगता है कि उसके बाद वो तुम्हें छोड़ देते? उसके बाद वो तुम्हें और डांटते कि तुम इतनी काकी हो कि मेरे कहने पर चल पड़ी। तुम्हारा अपना कोई फैसला नहीं है। अभी वो उसे यही सब कह रही थी जब धाड़ की आवाज से दरवाजा खोलकर शाहराम अंदर दाखिल हुआ। शाहराम को अंदर दाखिल होता देख कुलसूम की तो मानो जैसे जान ही निकल गई। वो सफेद चेहरा लिए शाहराम को देख रही थी, जो कि उसे अपनी सब्ज आंखों से देखने में मसरूफ था। शाहराम भाई, मेरी कोई गलती नहीं है। मैं जानबूझ के वहां से नहीं भागी थी, बल्कि मुझे महानूर ने कहा था, बल्कि इसने जबरदस्ती मुझे कहा था कि मैं उसके साथ खेलूं। मैंने तो बहुत बार मना भी किया था, पर पूछ लें, बताओ कि मैंने तुम्हें कितना मना किया था ना कि हमने ये गेम नहीं खेलनी, पर तुम मुझे जबरदस्ती घसीटते हुए अपने साथ गार्डन में लेकर गई थी ना। वो स्प्रिंग की तरह बेड से उछलती महानूर के पास दौड़कर आई। अब वो उसका बाजू बाकायदा खींचते हुए उससे गवाही लेना चाह रही थी। हाँ, अभी मैंने तुम्हें कहा तो था खेलने पर। शाहराम भाई, आप खुद ही बताएं कि मैंने कोई बंदूक की नोक पर तो इससे नहीं कहा था ना कि मेरे साथ खेलें। वो तो ये खुद ही खेलने गई थी। अब ये सरासर मुझ पर ये डाल रही है कि
میں ان کو گھسیٹ کر لے گئی تھی۔ بھلا میں دیکھیں تو مجھے اتنی سوکھی سی اسمارٹ سی لڑکی، مانتی ہوں کہ آپ ہی بھی اسمارٹ ہی ہیں، مگر پھر بھی کیا ایک ہٹے کٹے بندے کو گھسیٹ کر لے جانا کیا اتنا آسان ہوتا ہے شاہرام بھائی؟ وہ ہاتھ کو باقاعدہ جھلاتی ہنستے ہوئے کلثوم کو دیکھ کر اب شاہرام کو دیکھ رہی تھی، جو اسے گھورنے میں مصروف تھا۔ اسے یوں صفائی سے بات کرتا دیکھ کلثوم کی سنہری آنکھوں میں تو جیسے آنسو جمع ہو گئے۔ اسے معلوم تھا کہ شاہرام اسے اب کسی حال چھوڑنے والا نہیں تھا، بلکہ وہ شاید اب اسے سب سے ڈانٹ پڑوا کر ہی چھوڑنے والا تھا۔ سوری شاہرام بھائی، آئندہ نہیں ہوگا۔ کلثوم شاہرام سے یہ کہتے باقاعدہ رو پڑی۔ اسے روتا دیکھ ماہنور کو بھی معاملے کی سنجیدگی کا احساس ہوا۔ اسے یوں روتا دیکھ کے شاہرام بھی نہایت حیرت کا شکار تھا۔ اسے یہ بات تو معلوم تھی کہ ماہنور اور کلثوم اس سے بہت ڈرتی تھی، مگر اتنا ڈرتی ہوں گی، خاص کر کے کلثوم، وہ یہ بات نہیں جانتا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، تبھی دروازہ کھول کر عرفان اندر داخل ہوا۔ کیا ہو گیا؟ اتنے شور کی آواز کیوں آ رہی ہے؟ سامنے ہی شاہرام کو دیکھ کر وہ حیرت سے اب ماہنور اور کلثوم کو دیکھ رہا تھا۔ کلثوم کی سنہری آنکھوں میں اتنا پانی دیکھ وہ جیسے اپنی جگہ ساکت ہوا۔ پلیز شاہرام بھائی، آئندہ سے ایسا نہیں ہوگا۔ آپ پلیز بابا ماما سے یہ بات مت کہیے گا، وہ بہت ڈانٹیں گے۔ اب کہ وہ منتی لہجے میں کہتی باقاعدہ اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنی گال پر موجود آنسوؤں کو صاف کر گئی۔ آنسو صاف کرنے کی وجہ سے اس کا گال نہایت گلابی سا ہو رہا تھا، بال الگ بکھرے ہوئے تھے۔ وہ ہونٹوں کو بھینچتی باقاعدہ اپنی ہچکیاں روکنے کی کوشش کر رہی تھی، جو کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، اور دوسری طرف اس کی یہ حرکت کسی کا چین سکون برباد کر کے لے گئی تھی۔ عرفان کی نظر جیسے اس کے خوبصورت چہرے سے ہٹنے سے انکاری ہو گئی۔ وہ اس وقت اسے اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی نظریں اس پر سے نہیں ہٹا پا رہا تھا۔ بچپن سے لے کر اب تک وہ بات بات پر کلثوم اور ماہنور کو ٹوکتا ہی آیا تھا۔ کبھی سوچا ہی نہیں تھا کہ اس کی نظر یوں بدل جائے گی، یا کبھی اس نظر سے اس نے دیکھا ہی نہ تھا جو نظر آج بے اختیاری سے اس پر پڑ گئی تھی۔ اس نے اپنے گالوں کو دوبارہ صاف کرتے ہوئے شاہرام پر نظر ڈالی تھی، جو خاموشی سے اسے دیکھنے میں مصروف تھا۔ اسی خاموشی کو وہ دوبارہ ڈانٹ پر محمول سمجھتی دوبارہ رونے کی تیاری میں مصروف ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ دوبارہ روتی، تبھی بیچ میں عرفان آیا۔ چھوڑ دو شاہرام، رو رہی ہے، اب کیا بچی کی جان لوگے؟ اور تم دونوں بھی اب بچپنا چھوڑ دو، بڑے ہو گئے ہو تم دونوں۔ چلو شاہرام، کوئی بات نہیں، پر بھائی کچھ کہنے تو دیں، ایسے تو یہ دونوں اور شیر ہوں گی۔ کچھ نہیں ہوتا شاہرام، تم دیکھ تو رہے ہو وہ رو رہی ہے، اس ٹائم پر اور نہیں ڈانٹ، سمجھ جائے گی خود یہ۔ اوکے تو آئندہ سے نہیں ہوگا نا؟ وہ فوراً پیچھے مڑتے ہوئے کلثوم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے سوال کرنے لگا۔ وہ فوراً ہی سر کو آگے پیچھے ہلا گئی۔ دیکھ لو شاہرام، کہہ رہی ہے آئندہ سے نہیں ہوگا، لاسٹ وارننگ ہے تم دونوں کے لیے۔ یہ اس بار چھوڑ رہا ہوں، لیکن اس کے بعد نہیں چھوڑوں گا۔ وہ سختی سے کہتا عرفان کے ساتھ ان دونوں کے کمرے سے نکل گیا۔ اس کو کمرے سے جاتا دیکھ کلثوم دوبارہ اپنے بستر پر گرتی رونے میں مصروف ہوئی۔ اسے اپنے رونے پر بھی بے حد غصہ آ رہا تھا۔ کیا میں اتنی ڈرپوک ہوں؟ کیا میں شاہرام بھائی سے اتنا ڈرتی ہوں کہ ان کے کچھ کرنے سے پہلے ہی میں اتنا برا رونے لگ گئی؟ وہ خود سے کئی قسم کے سوالات کرتی اور رونے میں مصروف تھی، اور ماہنور اسے یوں خود سے سوالات کرتا دیکھ اور روتا دیکھ منہ چھپا کر بار بار ہنسنے میں کوشاں تھی۔ تیز قدموں سے بھاگتے ہوئے سیڑھیاں اترتے کچن کے اندر داخل ہوئی، جہاں نگینہ بیگم اور سلمیٰ بیگم دوپہر کا کھانا بنانے میں مصروف تھیں۔ ماہنور تیز تیز قدموں سے بھاگتے نگینہ بیگم کی پشت پکڑ کر گول گول گھومنے لگی۔ ارے ماہنور کی بچی، چھوڑو مجھے، دکھ رہا ہے کام کر رہی ہوں۔ وہ اپنا ہاتھ پکڑتی باقاعدہ چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی، مگر ایسا ممکن ہی نہ تھا کہ جو چیز ماہنور کے ہاتھ میں آ جائے وہ اتنی آسانی سے چھوٹ سکے۔ بالکل نہیں ماما، اتنی آسانی سے تو میں آپ کو نہیں چھوڑوں گی۔ وہ منع کرتی ان کو اور تیزی سے گول گول گھمانے میں مصروف ہوئی۔ یا اللہ، میری ہنڈیا جل رہی ہے، چھوڑ دے بیٹا۔ اچھا اچھا چھوڑ رہی ہوں، کیا یاد کریں گی آپ بھی کہ کس سخی سے آپ کا پالا پڑا تھا؟ وہ حاتم طائی کی قبر پر لات مارتے ہوئے اپنے ہاتھ ان کی کمر سے ہٹا گئی۔ جان چھوٹنے پر وہ اللہ کا شکر ادا کرتی فٹافٹ چولہے کی طرف بڑھی، جہاں جلدی جلدی کے چکر میں بھی تھوڑا بہت سالن جل چکا تھا۔
कहा था इसको कि जल्दी छोड़ दे, मेरी हंडिया कहीं जल ना जाए, मगर ये दोनों लड़कियां मजाल है कि मेरी कोई बात सुन ले। या अल्लाह मामा, आपने मुझे पहले तो ये नहीं बताया था कि आपका सालन जल रहा है। आपने जब मुझे कहा मैंने आपको छोड़ तो दिया। कितना झूठ बोलती हैं। देखें तो ताई अम्मा। वो फटाफट से भागते अब सलमा बेगम की पूछ से लगकर खड़ी हुई। हाँ, बिल्कुल सही कह रही है नगीना। तुमने तो इससे ये कहा ही नहीं कि तुम्हारा सालन जल रहा है। जब तुमने इसे कहा तो मेरी गुड़िया ने तुम्हें छोड़ तो दिया। तुम सारा इल्जाम मेरी गुड़िया पर कैसे डाल सकती हो? सॉरी सॉरी भाभी, पता है सारी गलती मेरी ही है। हाँ, तो जब तुम्हें पता है कि सारी गलती तुम्हारी है तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को इतना डांटने की? सॉरी भाभी, बोल तो रही हूँ, माफ कर दे। आपकी लाडली को कुछ बोल दिया। चलो, अगर तुम इतना इंसिस्ट कर रही हो तो तुम्हें माफ कर देती हूँ। सलमा बेगम शरारत से बोलती हुई महानूर को आंख मार गई थी। महानूर भी खिलखिलाकर हंस दी। एनीवे लेडीज, खाना पकने में कितना टाइम है? पेट में चूहे कब से रेस लगा रहे हैं। भूख से बुरा हाल हुआ है। मजाल है कि आप लोगों को जरा भी अपनी बेटी की परवाह हो। हाँ, बस खाना पकने में थोड़ा ही टाइम है। तुम जाओ और जाकर कुलसूम को भी बुला लाओ। साथ ही बैठकर फिर सब खाना खाएंगे। वो तो नहीं आने वाली। वो दोनों हाथ झाड़कर अब चढ़कर स्लेब पर बैठ गई थी। साथ ही फ्रूट बास्केट से एक रेड सा एप्पल उठाती वो अपनी मोती जैसे दांतों से कुतरने लगी। हैं, क्या कह रही हो? कुलसूम को तो सबसे ज्यादा भूख लगती है। क्यों नहीं आएगी खाना खाने? उनका पेट भर गया है। उन्होंने वक्त से पहले ही बहुत खा लिया है। क्या खा लिया है? वो तो किचन में आई ही नहीं। डांट खा ली है मामा, पेट भरकर। अब कहाँ भूख लगेगी बेचारी कुलसूम आपी को। क्या कह रही हो मानो? खुल के कहो। एक तो तुम दोनों बहनों की ये गंदी आदत है। ऐसा लगता है खुद से ही बात कर रही हो। कम से कम पूरी बात तो बताओ कि हुआ क्या है। किससे डांट खा ली है और खाना खाने क्यों नहीं आएगी? अम्मा, आपको मालूम तो है इस घर में हमें दो सेट ही डांट सकते हैं, एक इरफान भाई और दूसरे जिन्नातों के सरदार शाहराम भाई। उसकी अल्फाज सुनता किचन में दाखिल होता शाहराम बाकायदा उसे घूर कर देखता रहा, जो उसे पीट किए सेब खाने में मसरूफ थी। बस वही जिन्नातों के सरदार के हाथ लग गई थी बेचारी कुलसूम आपी। अब कहाँ भूख लगेगी मैडम को? फजूल बकवास मत करो, पूरी बात बताओ मुझे। अब के नगीना बेगम गुस्से से चम्मच दिखाती हुई बोली। अच्छा अच्छा अम्मा, बता रही हूँ। चम्मच क्यों दिखा रही हैं? ये तो नीचे करें। वो क्या है ना, मैं थोड़ा बोर हो रही थी तो मैंने कुलसूम आपी को कहा कि चलकर मेरे साथ खेले। मगर आपको तो मालूम है ताई अम्मा, आपको भी मालूम है कि कुलसूम आपी कितनी बुज़दिल और कितनी फट्टू हैं। जिसका डर था वही हुआ। फौरन ही मना कर दिया कि शाहराम भाई और इरफान भाई किसी भी वक्त आ सकते हैं, मगर आप सबको तो मालूम है मैं कभी किसी के इनकार भला खातिर में लाई हूँ। तो इस तरीके से मैंने कुलसूम आपी को भी राजी ही कर लिया। वो निहायत मुबालगा आराई से काम लेते हुए बोली। हम दोनों ग्राउंड में खेल रहे थे कि जब ही शाहराम भाई बिफरे सांड की तरह घर में घुस आए। अपने आप को बिफरा सांड कहे जाने पर शाहराम ने अपने आप को ऊपर से नीचे तक देखा। दिल ही दिल में अपने आप से सवाल भी किया कि क्या वो वाकई बिफरे सांड की तरह लगता था। जवाब नफी में पाकर उसकी खूबसूरत सब्ज आंखों में जैसे खून भर आया था। फजूल बातें मत करो महानूर, सीधे सीधे बताओ क्या हुआ था। ओहो मामा, बता तो रही हूँ, जरा सब्र तो रखें। फिर क्या हुआ? हम दोनों खेल रहे थे। मेरी आंखों में इतनी कसकर पट्टी बंधी हुई थी कि मैं चाहते हुए भी चीटिंग ना कर पाई। अब मुझे नहीं पता था कि सामने से शाहराम भाई आ रहे हैं। मैं उनको पकड़कर समझी कि मैंने आप ही को पकड़ लिया, तो मुझे बिल्कुल नहीं मालूम हुआ कि मैंने शाहराम भाई को पकड़ा है। मैं उन्हें गोल गोल घुमाकर चिढ़ाने लगी। इतने में कुलसूम आप ही डर के मारे वहां से भाग निकली कि अब शाहराम भाई हम दोनों को छोड़ने वाले नहीं थे। फिर उसके बाद शाहराम भाई ने मेरी वो इज्जत की कि अल्लामानुल हफीज बता नहीं सकती। ताई अम्मी, ये जो कान है ना मेरे, ये उस बेइज्जती से मुकम्मल तौर पर लाल हो गए थे। इतनी बेइज्जती की मेरी शाहराम भाई ने, इतनी तो कुलसूम आपी की भी नहीं की। मगर फिर भी आपको तो मालूम है आपकी बड़ी बेटी कितनी नर्म तबीयत की है। दिल पे ले गई। अब कमरे में बैठी अब तक रो रही हैं। इसलिए कह रही हूँ, पेट भर चुका है, आज नहीं आएंगी खाना खाने, चाहे कुछ भी हो जाए। या अल्लाह नगीना, एक तो मैंने इस लड़के को इतना समझाया है कि हद से ज्यादा मत डांटा करो बच्चियों को, मगर मजाल है कि उस लड़के ने मेरी कोई बात सुनी हो। जी ताई अम्मी, आप सही कह रही हैं।
भला इतना भी कोई किसी को डांटता है? आप समझाया करें ना शाहराम भाई को, वो बिल्कुल पागल शेर लग रहे होते हैं ऐसी हरकतें करते हुए। अच्छा ऐसी बात है। शाहराम जो इतनी देर से खड़ा उसकी बकवास सुन रहा था, अब उससे और बर्दाश्त ना हुआ तो वो कहते हुए अंदर दाखिल हुआ। देखें, एक तो इन्होंने इतना डांट दिया है कि इनकी आवाज़ अब बीच किचन में भी सुनाई दे रही है। अब भला किचन में उनका क्या काम? बिल्कुल ठीक कहा तुमने, किचन में मेरा कोई काम नहीं है, मगर तुम्हारी गुफ्तगू सुनने के लिए मुझे किचन में दाखिल होना पड़ा। शाहराम भाई, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? ताई ताई अम्मी, शाहराम भाई यहाँ क्या कर रहे हैं? आप बताएं, बल्कि आप खुद ही पूछें। शाहराम भाई, हम लोग आपके बारे में तो कोई बात नहीं कर रहे थे, है ना मामा, है ना ताई अम्मी? बताएं शाहराम भाई को कि हम लोग शाहराम भाई के बारे में बात ही नहीं कर रहे थे, है ना? बिल्कुल, हम तो पड़ोसन खाला शाहीना खाला के बेटे की बात कर रहे थे। वो शाहराम को देखकर न जाने क्या क्या फजूल बोलने में मसरूफ थी। नगीना बेगम और सलमा बेगम उसकी ये दुर्गत बनती देखकर बमुश्किल अपनी हंसी छुपाए खड़ी थी। वो सभी ये बात जानती थी कि कुलसूम और महानूर दोनों ही शाहराम से बेहद डरती थी। तुम्हें मैंने लाख दफा समझाया है महानूर कि बच्चों वाली हरकतें करना अब छोड़ दो। तुम बच्ची नहीं रही हो जो हर वक्त ये बच्चों वाली हरकतें करती रहती हो। तुम क्या कोई बच्ची हो? तुम्हें अभी भी ये खुशफहमी है तुम 19 साल की होकर भी एक बच्ची हो, जो तुम्हारी बच्चों वाली हरकतें खत्म नहीं होती। जब देखो कोई ना कोई ऐसी बातें कर देती हो कि मैं ना गुस्सा करने का सोचूं, तब भी मुझे तुम लोगों की हरकतों पर गुस्सा आ जाता है। माफ कर दें शाहराम भाई, गलती हो गई, अब आपसे कोई भी बात नहीं करूंगी, ना आप खेलूंगी, माफ कर दें प्लीज। वो फटाफट माफी मांग कर वहां से खिसकने लगी। मेरी बात अभी खत्म नहीं हुई है। उसे फटाफट किचन से भागता देख शाहराम ने सख्त लहजे में कहा। जी जी बोले शाहराम भाई। कुलसूम को कहो फ्रेश होकर खाना खाने नीचे डाइनिंग टेबल पर पहुंचे। अगर वो नहीं आई तो फिर मुझे ऊपर आना पड़ेगा। समझ रही हो ना मेरी बात? जी जी भाई, मैं कह देती हूँ, आप बेफिक्र रहें। वो फटाफट कहते हुए ऊपर भाग निकली थी। लाख दफा समझाया है शाहराम मैंने कि बच्चियां हैं, अभी अभी नहीं खेलेंगी तो क्या शादी के बाद खेलेंगी? तुम बात नहीं आओगे क्या? सलमा बेगम शाहराम को डांटते हुए बोली। अम्मा, दोनों बाहर बिना दुपट्टे के खेल रही थी, मेरे दोस्त भी मेरे साथ थे, इसलिए गुस्सा आ गया, सॉरी। छोड़े भाभी, कोई तो है जिससे ये दोनों बहनें डरती हैं, वरना नाक में दम कर देती हैं ये दोनों की दोनों। तुमने ठीक किया, बिल्कुल आगे भी तुम यही करना। उनकी उम्र अब शादी की हो चुकी है भाभी, अब उन्हें घरदारी सीखनी चाहिए, ना कि अब भी बच्चों की तरह छुपन छुपाई खेले। बड़ी हो चुकी हैं दोनों। अच्छा अच्छा, खाना हो गया है मेरे ख्याल से, देख लो, फिर मिलकर टेबल सेट करते हैं, जब तक सब बच्चे भी आ जाएंगे। जी मामा, जल्दी करें प्लीज, बड़ी भूख लगी है। शाहराम अपने पेट पर हाथ फेरता किचन से बाहर निकल गया। डाइनिंग टेबल पर सब बैठे खाना खाने में मसरूफ थे। रोज की मामूल के हिसाब से आज खिलाफे मामूल बहुत बहुत संजीदगी और खामोशी से खाना तनावुल किया जा रहा था। सभी अफराद अपनी अपनी नशिस्त पर बैठे निहायत खामोशी और तमीज से अपना खाना खाने में मसरूफ थे। इरफान गाहे बगाहे खाना खाते हुए भी कुलसूम के चेहरे पर नजर डालना नहीं भूल रहा था। कुलसूम सुर्ख सफेद चेहरा लिए खाना खाने में मसरूफ थी। उसकी खूबसूरत सुनहरी आंखें रोने की वजह से बिल्कुल सुर्ख हो रही थी। नाक भी रोने की शिद्दत से लाल हो चुकी थी। वो इस रूप में और भी ज्यादा खूबसूरत लग रही थी। थोड़ी थोड़ी देर में खिलाफे मामूल उसके मुंह से रोने की वजह से हिचकी निकलती, जिसे वो पानी के जरिए निगल जाती। इरफान उसकी हर हरकत जैसे वहां बैठा नोट कर रहा था, या ये कह लो कि वो खाने की नशिस्त पर भी बैठा सिर्फ और सिर्फ कुलसूम को ही देख रहा था, जो सारे अफराद से बेनियाज अपना खाना यूं तनावल फरमा रही थी जैसे शायद ये उसकी जिंदगी का आखिरी खाना हो। उसकी इतनी संजीदगी देखकर किसी ने भी उससे बात करने की कोशिश नहीं की थी। सभी जानते थे कि कुलसूम अभी बेतहाशा गुस्से में थी। शाहराम से पड़ने वाली अच्छी खासी झाड़, उसके बाद अपना रोना, उसका मूड बेहद ऑफ था। उसे अब तक अपनी उस कमजोरी पर यकीन नहीं आ रहा था कि शाहराम के कुछ भी कहने से पहले वो क्यों ऐसे रो सकती थी। वो रोकर उसे ये बात बता चुकी थी कि वो शाहराम से बेहद डरती थी, और अब उसे सिर्फ और सिर्फ उसी गलती का एहसास हो रहा था कि उससे ये गलत हो गया था। दूसरी तरफ खिलाफे मामूल महानूर भी चुपचाप अपना खाना खाने में मसरूफ थी।
آج کے دن میں وہ کئی لوگوں سے بے تحاشا بےعزتی کروا چکی تھی۔ اب وہ اور بےعزتی نہیں چاہتی تھی، اسی لیے منہ کو بند کرے وہ چپ چاپ کھانا کھانے میں مصروف تھی۔ دوسری طرف شاہرام، جو کہ تمام دنیا سے الگ تھلگ ہی تھا، اسی لیے وہ چپ چاپ اپنا کھانے کھانے میں مصروف تھا۔ وہ واحد انسان تھا جو کھانا کھاتے وقت بھی کسی کو نظریں اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا۔ اسے اپنے کیے پر ذرا بھی شرمندگی نہ تھی، کیونکہ اس میں کلثوم اور اس کی غلطی ضرور تھی۔ وہ دونوں اتنی بڑی ہونے کے بعد بھی بنا دوپٹے کے گارڈن میں آخر کیسے کھیل سکتی تھی؟ یہ چیز اس کے دماغ کی نس کو پھڑکائے جا رہی تھی۔ اس کے دوستوں نے ان دونوں کو اس حالت میں کھیلتے ہوئے دیکھا تھا۔ یہ بات چاہتے ہوئے بھی وہ بھول نہیں پا رہا تھا، اور جب تک وہ یہ بات نہیں بھولتا اس کا غصہ کلثوم اور مہنور پہ ختم ہونے والا نہیں تھا۔ کلثوم کھانا ختم کرتی، نیپکن سے ہاتھ صاف کرتی، ڈائننگ چیئر سے اٹھتی اپنے کمرے کی طرف بڑھی، چونکہ اس کی ہر حرکت کو مد نظر رکھے ہوئے تھا۔ اس کو یوں اٹھتا دیکھ وہ بھی فوراً سے اپنا کھانا چھوڑتا اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ نگینہ بیگم نے حیرانگی سے عرفان کو دیکھا، جو اپنا کھانا بیچ میں ہی چھوڑ کر چیئر سے اٹھ گیا تھا۔ حالانکہ وہ ایسا کبھی بھی نہیں کرتا تھا، بلکہ ان کے گھر کے کسی بھی افراد میں کھانا پلیٹ میں چھوڑنے کی عادت نہ تھی۔ کیا ہو گیا عرفان بیٹا، کھانا تو کھاؤ۔ ماما بس پیٹ بھر گیا ہے میرا، وہ جلدی جلدی میں ان سے کہتا، نیپکن سے ہاتھ صاف کرتا کلثوم کے پیچھے تیزی سے اوپر بھاگا۔ لو ذرا اسے تو دیکھو، ایسا لگ رہا ہے جیسے اس کے پیچھے کوئی ڈاکو لگے ہیں، اتنی تیزی سے بھاگ رہا ہے۔ چھوڑیں بھابھی، بچہ ہے، کوئی ضروری کام یاد آ گیا ہوگا اس لیے اوپر گیا ہوگا، آپ اپنا تو کھانا مکمل کریں۔ نگینہ بیگم ان کو کہتی اپنی پلیٹ پر جھکتی کھانا کھانے میں مصروف ہوئی۔ سلمیٰ بھی سر جھٹک کر اب اپنا کھانا تناول فرما رہی تھی۔ وہ نہایت تیزی سے سیڑھیاں چڑھتی اس سے پہلے کہ اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوتی، اسی اثناء میں جیسے کسی نے اس کا بازو پکڑ کر اسے روکنے کی کوشش کی تھی۔ اسے نہایت حیرت سے پیچھے پلٹ کر دیکھا، مگر اپنے پیچھے کھڑے اس شخص کو دیکھ کر وہ جیسے باقاعدہ ساکت ہو گئی۔ وہ آخر اسے یوں کیوں روک کر کھڑے ہوا تھا، یہ بات ابھی وہ نہیں جانتی تھی۔ عرفان کو پیچھے کھڑے دیکھ وہ شاک تھی، جو پھولتی سانسوں سے اسے مسکراتا ہوا تک رہا تھا۔ اس کی مسکراہٹ دیکھ کر جیسے وہ پھر ایک اور بار ساکت ہوئی۔ یہ شخص جو اسے کبھی بھی نرمی سے اور مسکرا کر بات نہیں کرتا تھا، آج بھلا وہ کیسے مسکرا رہا تھا؟ وجہ تو کوئی تھی جو بہت بڑی تھی، لیکن ابھی وہ اس وجہ کو جان نہیں پائی تھی۔ جی عرفان بھائی، وہ ایک نظر اپنے بازو پر ڈالتی، دوسری نظر عرفان پر ڈالتی سوالیہ لہجے میں بولی۔ اس کے بھائی کہنے پر عرفان کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ اگلے ہی لمحے وہ بنا کچھ بولے اسے بازو سے پکڑ کر اوپر کی طرف بڑھا تھا۔ عرفان بھائی، آپ مجھے اپنے ساتھ کہاں لے کر جا رہے ہیں، بتائیں تو؟ کلثوم ہاتھ چھڑواتے ہوئے بولنے لگی، چپ چاپ میرے ساتھ اوپر چلو، تمہیں کچھ بتانا ہے۔ وہ نہایت روب میں اسے کہتا اسے لے کر اوپر چڑھنے لگا۔ وہ خاموشی سے اس کا ساتھ دینے کے لیے باقاعدہ بھاگ رہی تھی۔ بازو عرفان اس کا کسی حال میں نہیں چھوڑ رہا تھا۔ اب تو ہاتھ سے ہلکی ہلکی درد کی ٹیسیں بھی اٹھ رہی تھیں، مگر وہ خاموشی سے اس کے ساتھ اوپر چڑھ رہی تھی۔ وہ اسے اوپر ٹیرس پر لے کر پہنچتے اس کے جھولے کی طرف بڑھا تھا۔ کلثوم اسے اپنے جھولے کی طرف بڑھتے دیکھ نہایت حیرت کا شکار تھی۔ اگلے ہی لمحے وہ جھولے کے بے حد پاس پہنچتے کلثوم کو نہایت محبت اور نرمی سے اس پہ بٹھاتا، خود بھی اس کے برابر بیٹھا تھا۔ کلثوم پیچھے ہٹی تھی، اسے عرفان سے عجیب سی جھجک محسوس ہوئی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ عرفان یہ سب کچھ کیوں کر رہا تھا۔ عرفان، عرفان، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اب کہ وہ اٹک اٹک کر بولتی بے ساختہ اس سے پوچھ بیٹھی تھی، اور عرفان اب کی دفعہ اس کے منہ سے اپنا نام کسی بھی بھائی کے مصرعے کے بغیر سن کر مبہم سا مسکرا دیا۔ بڑی بے ساختہ مسکراہٹ اس کے چہرے پر آئی۔ اب کہ عرفان کو اپنی طرف مسکرا کر دیکھتے وہ نگاہیں نیچے کر گئی۔ اس کی اس خوبصورت ادا پر عرفان کا دل ایک اور بار اس کے ہاتھ سے گیا۔ وہ سامنے بیٹھی لڑکی سے شدت سے عشق کرنے لگا تھا۔ کلثوم اب بھی ناسمجھی سے عرفان کا چہرہ ہی دیکھ رہی تھی، جو اسے کھوئے کھوئے انداز میں اب تک تکنے پر مصروف تھا۔ کلثوم اسے خوف سے دیکھتے بے ساختہ رو پڑی۔ اس کے دل میں ان دونوں بھائیوں کا خوف بے حد زیادہ تھا۔ عرفان اسے روتے دیکھ فوراً ہوش میں آیا۔ اگلے ہی لمحے وہ جھولے سے اٹھتا کلثوم کے قدموں میں بیٹھا۔ رو کیوں رہی ہو میری جان؟ وہ بے حد گمبھیر لہجے میں بولا۔ کلثوم اس کے منہ سے اپنے لیے جان سن کر جیسے بے تحاشا حیرت میں گری۔
بات اسے اب تھوڑی تھوڑی سمجھ میں آنے لگی، مگر وہ نہایت حیرت کا شکار تھی کہ عرفان جیسا انسان جس نے عمر بھر اس سے کبھی سیدھے منہ بات نہیں کی تھی، وہ جانے کتنی محبت اور پیار سے بات کیوں کرنے لگا تھا۔ وہ حیرت سے عرفان کو تک رہی تھی۔ عرفان اس کی حیرت زدہ نظروں کو دیکھتے اس کے مومی ہاتھوں کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں قید کر چکا تھا۔ میں جانتا ہوں کلثوم، تم حیرت کا شکار ہو، مگر تمہیں جب تک یہ بات نہیں بتاؤں گا خود کیسے سکون پاؤں گا۔ وہ بہت نرمی سے کہتا اس کے ہاتھ پر اپنے ہاتھوں کا دباؤ بڑھا گیا۔ میں نہیں جانتا کلثوم، یہ محبت میرے دل میں کب آئی، شاید اس روز جب تم رو رہی تھی، یا شاید پہلے سے ہی تھی، میں یہ بات نہیں جانتا۔ بات اتنی ہے کہ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا، اور میں بات کو زیادہ لمبا نہیں گھماؤں گا، بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اور یقین مانو تم مجھ سے شادی کر کے بہت خوش رہو گی۔ میں تمہیں دنیا کی ہر خوشی دوں گا جس پر تمہارا حق ہوگا۔ وہ محبت سے کہتا اس کے اڑتے ہوئے بالوں کی ایک لٹ اس کے کان کے پیچھے اڑس گیا۔ کلثوم جو اب تک حیرت زدہ مسمرائز سی اس کی باتیں سننے میں مصروف تھی، اس کے اس ایکٹ پر وہ گھبرا کر پیچھے ہوئی۔ اگلے ہی لمحے وہ گلابی چہرہ لیے اپنی نگاہیں جھکا گئی، پلکیں بری طرح لرزنے لگیں۔ اس کی پلکوں کی لرزش سے عرفان محبت سے مسکرایا۔ مجھے میری بات کا جواب دو تاکہ میں سکون پا سکوں۔ مجھے ایسا لگتا ہے میری زندگی سے سکون ختم ہو گیا، پلیز مجھے بتاؤ۔ اس بات کے جواب میں کلثوم نے ذرا کی ذرا اپنی نظریں اٹھائی تھیں۔ اگلے ہی لمحے وہ عرفان کو دیکھتے مسکراتے ہوئے نگاہیں جھکا گئی۔ عرفان کھل کر مسکرایا، اسے جواب مل گیا تھا، اب اسے اور کیا چاہیے تھا۔ وہ محبت سے اس کے ہاتھوں کی اوپری سطح چوم گیا۔ کلثوم نے لرزتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے حصار سے واپس کھینچا۔ شاہرام ضروری فائل لینے کے لیے آفس سے واپس آیا۔ ابھی وہ ٹی وی لاؤنج میں گھسا ہی تھا جب اس کے قدم ٹھٹک کر رکے۔ سامنے ہی ماہنور میرون انارکلی فراک میں ملبوس سیب لیے کھانے میں مصروف تھی۔ دوپٹہ ہمیشہ کی طرح اس کے کندھے پر جھول رہا تھا۔ خوبصورت سنہرے بال اس کی پشت پر پڑے تھے۔ سرخ و سفید چہرے پر علاوہ مہرون لپسٹک کے کچھ اور نہیں تھا، اور بنا نوٹس کیے کہ کوئی آیا ہے اب تک اپنے ہاتھ میں موجود سیب کھانے میں ہی مصروف تھی، اور شاہرام کے قدم جیسے من بھر کے ہو چکے تھے۔ وہ چھوٹی سی لڑکی اپنی چھوٹی سی حرکت سے اس کا چین و سکون برباد کر کے لے جا چکی تھی۔ زندگی میں پہلی بار شاہرام نے اس کے چہرے پر کوئی میک اپ پروڈکٹ دیکھا تھا، ورنہ ان کے گھر میں بچیوں کو آسانی سے میک اپ کو ہاتھ لگانے نہیں دیا جاتا تھا، اور نگینہ بیگم تو اس چیز کے سخت خلاف تھی۔ وہ کھوئے ہوئے انداز میں اب تک ماہنور کا چہرہ دیکھنے میں ہی مصروف تھا۔ وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ وہ اسے کیا ہی بتاتا۔ اگلے ہی لمحے وہ قدم بڑھاتا اس کے پاس آیا۔ قدموں کی چاپ کی آواز سن کر ماہنور فوراً سے بھی پہلے اٹھ کھڑی ہوئی، لیکن اپنے سامنے شاہرام کو پا کر وہ فوراً سے اپنے دوپٹے سے اپنے ہونٹوں کو رگڑ کر صاف کر گئی۔ اس کے چہرے پر شاہرام کا خوف صاف معلوم ہو رہا تھا، اور زندگی میں پہلی بار شاہرام کو اس پر خوف بٹھانے پر سخت مایوسی ہوئی۔ شاہرام بھائی، آپ اتنی جلدی کیسے آ گئے؟ وہ گھبرائے ہوئے لہجے میں شاہرام سے پوچھنے لگی، مگر شاہرام اب تک کھوئے اس کے گالوں پر اس کی پھیلی لپسٹک کو دیکھ رہا تھا۔ جلدی جلدی میں وہ لپسٹک پھیل کر اس کے گالوں پر لگ گئی تھی۔ وہ اسے کیا بتاتا کہ وہ اس حلیے میں شاہرام کا دل نکال کر لے جا چکی تھی۔ وہ اسے یوں اپنے آپ کو دیکھتے پا کر بے تحاشا گھبرا گئی۔ شاہرام بھائی، اگلے ہی لمحے وہ اس کی نظروں کے سامنے چٹکی بجاتی اسے ہوش کی دنیا میں پٹک گئی۔ ہاں، وہ چچی اور ماما کہاں ہیں؟ وہ دونوں گروسری کے لیے گئی ہیں۔ وہ سنتا اس بات میں سر ہلاتا مسکرایا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ مسکراتے ہوئے اشارے سے اس کے گال دکھاتا وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ اس کے اشارے پر ناسمجھی سے بھاگتے ہوئے آئینے کی طرف بھاگی۔ اپنے گالوں پر لپسٹک دیکھ اس کی روح مکمل طور پر فنا ہوئی۔ یا اللہ، یہ تو ضرور بتائیں گے ماما کو، اماں تو مجھے جان سے مار ڈالیں گی۔ اگلے ہی لمحے وہ خوف سے چیختی اپنے کمرے میں بھاگ گئی۔ پیچھے شاہرام اسے خوف سے بھاگتے دیکھ بے ساختہ قہقہا لگا کر ہنس پڑا۔ وہ اسے کیا بتاتا کہ وہ ساری زندگی یہ بات اب اپنے پیٹ میں ہی رکھنے والا تھا۔ کیا تم لوگ سچ کہہ رہے ہو؟ سلمیٰ بیگم اور سالار صاحب حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ عرفان اور شاہرام کا چہرہ دیکھ رہے تھے، جو دونوں مسکراتے ہوئے اپنے دل کی بات اپنے ماں باپ کو بتا چکے تھے۔ جی ماما بابا، ہم سچ کہہ رہے ہیں، آپ لوگوں کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟
سالار صاحب اور سلمہ بیگم مسکرا دیے تھے۔ ان سب کی درینہ خواہش تھی کہ ان کے بچوں کی شادی گھر پر ہی ہو، مگر وہ کوئی سخت گیر قسم کے ماں باپ نہ تھے، اس لیے انہوں نے ان پر کوئی پابندی نہیں لگائی تھی، مگر ان کے بچوں نے ان کے دل کی مراد پوری کر دی تھی۔ نہیں بچوں، ہمیں کوئی اعتراض کیوں ہوگا، بلکہ میں تو کل ہی شہریار اور نگینہ سے اس معاملے میں بات کروں گا، اور پھر جتنا جلدی ہو سکے ہمیں شادی اتنی جلدی کریں گے، وہ پرجوش انداز میں کہتے اٹھ کر اپنے دونوں بیٹوں کو اپنے گلے سے لگا گئے۔ شاہرام اور عرفان نے سکون سے آنکھیں موندی تھیں۔ کیا؟ وہ خوشی سے چلا اٹھے۔ نہیں بھائی، مجھے بھلا کیا اعتراض ہوگا، میری تو بچپن کی خواہش تھی کہ میری بیٹیاں میرے بھائی کے گھر میں بیاہ کر جائیں، بھلا مجھ جیسا خوش قسمت آدمی آپ نے دیکھا ہوگا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میری طرف سے یہ رشتہ پکا ہے۔ شہریار صاحب کے کہنے پر کلثوم کے چہرے پر بڑی شرمیلی مسکراہٹ آئی، لیکن دوسری طرف جیسے مہنور کی سانس فنا ہو گئی۔ وہ بھلا اس ڈنگر آدمی سے شادی کیسے کر سکتی تھی؟ اسے تو اس بات کا علم تک نہ تھا کہ شاہرام اور اس کی شادی بھی ہو سکتی ہے۔ اگلے ہی لمحے وہ اٹھ کر جیسے وہاں سے غائب ہو گئی۔ شاہرام کی نظروں نے اس کا دور تک پیچھا کیا۔ میری جان، تھوڑا ہولی رہو، شادی کے بعد تمہیں سب بتاؤں گا۔ میری محرم کا درجہ پانے کے بعد خدا کی قسم تمہارے قدموں میں بیٹھ کر تمہیں اپنی محبت کا یقین دلاؤں گا۔ مسکراتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ وقت تیزی سے گزر گیا تھا۔ آج مہنور اور کلثوم کی مایو تھی۔ کلثوم مکمل طور پر تیار بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ لیمن کلر کا نہایت فینسی غرارہ شلوار زیب تن کیے وہ شاید حوروں کو بھی مات دے رہی تھی۔ پھولوں کے زیور اس پر اور جچ رہے تھے، لیکن وہ نہایت ٹینشن سے مہنور کا چہرہ دیکھ رہی تھی، جو اب تک یوں ہی منہ پھلائے بیٹھی تھی۔ مہنور، کچھ اللہ کا خوف کرو، ابھی تھوڑی دیر میں ہی تائی اور امی آ جائیں گی ہمیں لینے، تیار ہو جاؤ پلیز، اس نے نہایت پریشانی سے مہنور سے کہا۔ دوسری طرف جیسے اسے کوئی فرق ہی نہ پڑا۔ اگلے ہی لمحے کلثوم قدم بڑھاتی اس کے بے حد پاس آ کر بیٹھی۔ جب تم بابا سے بات نہیں کر سکی تو اب یہ سب کیوں کر رہی ہو مہنور؟ کلثوم کے کہنے پر اس نے خالی خالی نظروں سے اس کا چہرہ دیکھا تھا۔ اسے بے ساختہ وہ دن یاد آیا جب وہ کلثوم سے لڑ کر شہریار صاحب کو اس رشتے کا منع کرنے گئی تھی۔ بابا، میں شاہرام بھائی سے شادی نہیں کروں گی۔ اس کی بات سن کر نگینہ بیگم اور شہریار صاحب کا رنگ فک ہوا۔ یہ کیا کہہ رہی ہو تم، ہوش میں تو ہو؟ نگینہ بیگم غصے سے بولی۔ اگلے ہی لمحے شہریار صاحب انہیں ہاتھ اٹھا کر غصہ کرنے سے روک گئے۔ میرے بچے بتاؤ، پھر کس سے شادی کرنی ہے؟ کیا تمہیں کوئی اور پسند ہے؟ اور یہی وہ وار تھا جہاں آ کر وہ بے بس ہو گئی۔ اس کی زندگی میں تو کوئی بھی نہیں تھا، وہ کس کا نام لیتی؟ وہ خالی خالی نظروں سے شہریار صاحب اور نگینہ بیگم کو دیکھ رہی تھی، جو سوالیہ نظروں سے اسے تک رہے تھے۔ نہیں بابا، مگر پھر بھی میں شاہرام بھائی سے یہ شادی نہیں کرنا چاہتی، بھلے آپ لوگ میری شادی کسی سے بھی کروا دیں، میں شاہرام بھائی سے شادی نہیں کروں گی۔ اب کے وہ دو ٹوک لہجے میں بولی۔ میرے بچے، کوئی وجہ تو بتاؤ کہ تم شاہرام سے شادی کیوں نہیں کرنا چاہتی؟ بابا، میں انہیں بچپن سے بھائی بولتی آئی ہوں، میں ان سے شادی بھلا کیسے کر سکتی ہوں؟ اب کہ اس نے نہایت بھونڈی دلیل پیش کی تھی۔ میرے بچے، بھائی کہنے سے ہر کوئی بھائی نہیں بن جاتا، اور میرے بچے، شاہرام بہت اچھا بچہ ہے، گھر کا پلا بڑا نہایت سلجھا اور سمجھدار بچہ ہے، اور سب سے خوشی کی بات تو یہ ہے میرے بچے کہ تم دونوں مجھ سے دور نہیں جاؤ گی، ہمیشہ میرے ساتھ رہو گی۔ یہ کہتے ہوئے وہ آہستگی سے اپنی آنکھوں کی نمی پہنچ گئے، اور یہیں آ کر جیسے وہ ہار گئی تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس رشتے کے لیے ہاں کر چکی تھی۔ سلمہ بیگم اور نگینہ بیگم کی ہمراہی میں وہ دونوں قدم قدم اٹھاتی اسٹیج پر چڑھی۔ دونوں ہی بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ یلو کلر کی گھیردار فراک میں مہنور کی گلال رنگت اور چمک رہی تھی۔ چہرے پر ہلکا پھلکا میک اپ نہایت تواتشہ اور حسین لگ رہا تھا۔ پھولوں کے زیور انتہائی حسین اور خوبصورت منظر پیش کر رہے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ زیور جیسے شاید اسی کے چہرے کے لیے بنے ہوں۔ گلابی خوبصورت لبوں پر مہرون کلر کی لپسٹک نہایت حسین لگ رہی تھی۔ خوبصورت کھڑی ناک پر نوز پن چمک رہی تھی، جیسے سب کو اپنی طرف متوجہ کر رہی ہو۔ چہرے پر سوگوار پن اس کے روپ کو اور نکھار گیا۔ ہر طرف جیسے دونوں بہنوں کی تعریفیں پورے جوش و خروش سے جاری تھی۔ یہ لڑکیوں کا فنکشن تھا، اسی لیے اس فنکشن میں شاہرام اور عرفان کی انٹری نہیں ہوئی۔ کافی دیر تک یہ فنکشن چلتا رہا، دونوں کی رسمیں ہوئی اور اس کے بعد بالآخر مایوں کی رسم ختم ہوئی۔ رات کے 3:30 بجے کے ٹائم مہنور ٹیرس پر کھڑی گہری سوچ میں گم تھی کہ
تبھی ٹیرس کا دروازہ کھول کر کلثوم بھی اندر داخل ہوئی تھی۔ کیا سوچ رہی ہو ماہنور؟ اس کے متوجہ کرنے پر وہ چونک کر مڑی۔ اگلے ہی لمحے وہ اس کا چہرہ دیکھتی روحانسی ہوئی۔ آپ ہی تم تو جانتی ہو نا کہ شاہرام کیسے ہیں، اتنے سخت مزاج ہیں بچپن سے لے کر اب تک۔ انہوں نے ہم سے کبھی سیدھے منہ بات نہیں کی اور مجھے سب ان کی بیوی بنانا چاہ رہے ہیں۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، عجیب سا خوف محسوس ہو رہا ہے کہ میں ان کے ساتھ کیسے رہوں گی۔ مجھے تو کبھی انہوں نے ویسے برداشت نہیں کیا، اب بیوی بن کر کیسے کریں گے؟ وہ نہایت پریشان تھی۔ اگلے ہی لمحے کلثوم اس کے بے حد پاس آتی اسے اپنے سینے سے لگا گئی۔ میری جان، اتنا مت سوچو۔ اس دن تم تو رو رہی تھی نا کہ تمہاری لپسٹک والی بات انہوں نے کسی کو بھی نہیں بتائی۔ اب بتاؤ کیوں نہیں بتائی؟ اور اس دن کے بعد سے تو انہوں نے ہم دونوں سے ہی کبھی سخت لہجے میں بات نہیں کی، اور اس دن ہم دیکھ بھی تو رہے تھے کہ جس دن رشتے کی بات ہوئی تھی وہ کتنے خوش تھے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ تمہیں پسند کرنے لگے ہوں، ایسا بھی تو ہو سکتا ہے نا ماہنور۔ اللہ پر یقین رکھو، اللہ کبھی اپنے بندوں کے ساتھ غلط نہیں کرتا۔ ماہنور اس کی باتیں کافی حد تک سمجھ گئی، مگر اس بات پر اس کا دل ذرا بھی مطمئن نہیں ہوا تھا کہ شاہرام اسے کبھی پسند کر سکتا تھا۔ بارات آ گئی تھی اور اس کا دل جیسے اندر ہی اندر دھڑک دھڑک کر ختم ہو رہا تھا۔ ڈارک میرون کلر کا لہنگا پہنے وہ بے تحاشا خوبصورت لگ رہی تھی۔ میرون لہنگے میں اس کی رنگت جیسے کھل کر انار ہو گئی تھی۔ خوبصورت میک اپ اور زندگی میں پہلی بار اتنے میک اپ پر وہ بے تحاشا خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس پر ٹوٹ کر روپ آیا تھا۔ ناک میں نتلی بے تحاشا خوبصورت اور لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کر رہی تھی۔ میک اپ آرٹسٹ نے میک اپ سے نقوش ابھار کر اور حسین بنا دیے تھے۔ ہاتھوں میں بھر بھر کر کانچ کی چوڑیاں پہنی اور مہندی لگائے اس کے ہاتھ بے تحاشا حسین لگ رہے تھے۔ مہندی کا رنگ اس کے ہاتھوں پر خوب کھل کر آیا تھا۔ دیکھا جائے تو وہ بے تحاشا حسین لگ رہی تھی، اتنی حسین کہ شاید شاہرام اسے دیکھ کر اپنے ہوش ہی گنوا دیتا، مگر اس کے چہرے پر ٹینشن تھی، نہایت ٹینشن۔ دوسری طرف کلثوم بلڈ ریڈ کلر کا لہنگا پہنے نہ جانے کتنی حسینوں کو پیچھے چھوڑ گئی تھی۔ خوبصورت چہرے پر میک اپ اور خوبصورت لگ رہا تھا۔ بال جوڑے کی شکل میں دبے، دوپٹے کو اچھے سے سیٹ کرے وہ بے تحاشا خوبصورت لگ رہی تھی۔ ایک الگ ہی روپ نکل کر آیا تھا۔ وہ اس حد تک خوبصورت لگ رہی تھی کہ سب اسے جھٹک کر دیکھ رہے تھے، اور وہ بے تحاشا خوش تھی۔ شاید خوشی اس کے چہرے کو اور خوبصورت بنا رہی تھی۔ دونوں طرف مبارک سلامت کا شور گونج رہا تھا۔ نکاح اپنے اختتام کو پہنچا تھا۔ وہ دونوں جوڑے اب ایک دوسرے کے محرم بن چکے تھے۔ عرفان اور شاہرام کے چہرے سے خوشی چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ وہ بے تحاشا خوش اپنے دلہنوں کا انتظار ہی کر رہے تھے کہ جب ہی سلمیٰ بیگم اور نگینہ بیگم کی ہمراہی میں ان دونوں ملکاؤں کو دیکھ کر وہ دونوں جیسے اپنا اپنا دل پکڑ کر بیٹھ گئے۔ اتنی خوبصورت لگ رہی تھیں دونوں کہ نظریں چاہتے ہوئے بھی وہ ہٹا نہیں پا رہے تھے۔ وہ دونوں اسٹیج پر پہنچی ہی تھیں کہ تبھی عرفان اور شاہرام اپنی جگہ سے اٹھ کر ان دونوں کو لینے کے لیے آگے بڑھے۔ عرفان نے بے حد خوبصورتی سے کلثوم کے آگے اپنا ہاتھ پھیلایا، جسے کلثوم نے مسکراتے ہوئے پکڑ کر اوپر قدم رکھا۔ دوسری طرف شاہرام نے بھی اپنا ہاتھ ماہنور کے آگے پھیلایا، مگر ماہنور نہایت سراسیمگی کی حالت میں کھڑی شاہرام کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس نے اپنا کپکپاتا ہوا ہاتھ شاہرام کے مضبوط ہاتھوں پر رکھا، جسے شاہرام نے مضبوطی سے تھام کر اسے اپنے ہم قدم کیا۔ اسٹیج پر بیٹھے وہ دونوں سارے ٹائم اپنی اپنی دلہنوں کو ہی دیکھتے رہے تھے، جس پر کلثوم کبھی شرما کر نظریں چھپا دیتی اور کبھی وہ بھی نظریں جوڑ کر عرفان کو دیکھ رہی تھی، جبکہ دوسری طرف ماہنور کے ہاتھ بے تحاشا کپکپا رہے تھے۔ اسے یہ بات سمجھ میں ہی نہیں آ رہی تھی کہ شاہرام اسے دیوانگی بھری نظروں سے بالآخر کیسے دیکھ سکتا تھا۔ اس کا اپنا دل بھی جیسے رک رک کر دھڑک رہا تھا۔ خوف تھا یا پتہ نہیں کون سا جذبہ تھا، وہ سمجھ نہیں پائی۔ رخصتی کے بعد دونوں کو اپنے اپنے کمرے میں پہنچا دیا گیا تھا۔ کلثوم بیڈ پر لہنگا پھیلائے بے صبری سے عرفان کا انتظار کر رہی تھی کہ تبھی ڈور ناک کر کے عرفان اندر داخل ہوا تھا۔ عرفان اپنی محبوب بیوی کو اجلا روسی میں بیٹھے دیکھ کھل کر مسکرایا۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے بے حد پاس آ کر بیٹھا۔ اس کے اتنے پاس بیٹھنے پر کلثوم جھجک کر اسے پہلے کے پیچھے ہوتی کہ تبھی عرفان اس کی کمر میں اپنا ہاتھ باندھتا اسے اپنے بے حد پاس کر گیا۔ وہ جھجک کر اس کے کندھے پر اپنا ہاتھ رکھ گئی۔ عرفان اسے گہری نگاہوں سے تکتا، اس کی گردن پر جھک کر
اس کی مومی خوشبو کو اپنی سانسوں میں اتار گیا۔ کلثوم کھل کے مسکرائی۔ تمہیں پتہ ہے میری جان، میں نے اس دن کا کتنی بے صبری سے انتظار کیا تھا۔ عرفان اس کی مہندی سے سجے خوبصورت ہاتھ اپنے مضبوط ہاتھوں میں لیتا ہوا بولا۔ وہ شرما کر اپنی نگاہیں جھکا گئی۔ بہت محبت کرتا ہوں تم سے، کتنی نہیں جانتا، مگر بہت چاہتا ہوں تمہیں۔ وعدہ کرو کہ زندگی کے اس سفر میں میرا ساتھ دوگی۔ وہ اپنا مضبوط ہاتھ کلثوم کے آگے پھیلا گیا۔ کلثوم نے محبت سے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھاما۔ میں بھی آپ سے بہت محبت کرتی ہوں۔ آپ سے بس ایک ہی وعدہ چاہتی ہوں کہ آپ عمر بھر صرف میرے ہی رہیں گے۔ زندگی کے اس سفر میں مجھے کبھی دھوکہ مت دیجیے گا، کبھی دھوکہ نہیں دوں گا میری جان۔ وہ محبت سے اس کے ہاتھ میں انگوٹھی پہناتا اسے اپنے سینے میں بھینچ گیا۔ کلثوم نے سکون سے آنکھیں موندی۔ عرفان نے اپنے دل کے جذبے پر پرزور لبیک کہتے کلثوم کی پیشانی شدت سے چومی۔ کلثوم اس کے لمس پر مسکراتی اس کی شیروانی کا کالر پکڑے اپنی مٹھی میں جکڑ گئی۔ عرفان اسے نرمی سے تکیے پر لٹاتا اس کے اوپر آیا تھا۔ اجازت ہے؟ وہ بہت گھمبیر لہجے میں اس سے سوال کر رہا تھا۔ جی، کلثوم شرما کر کہتی اپنی نگاہیں جھکا گئی تھی۔ عرفان اس کی صدا پر نثار ہوتے اب اس کے چہرے کی نقوش کو اپنے لبوں سے بے انتہا شدت سے چوم رہا تھا۔ کلثوم لرزتے ہوئے اسے اپنے اوپر اور جھکا گئی تھی۔ عرفان شدت سے اس کے کندھار ہونٹوں سے لپٹا تھا۔ کلثوم اس کی گردن پر ہاتھ باندھتی اب اس کی شدت میں اس کا ساتھ دینے لگی۔ کمرے میں دونوں کی سانسوں کا مدھر رقص تھا۔ کمرہ عرفان کی جنونی شدتوں سے لرز رہا تھا۔ دل سے دل مل گئے تھے، روح سے روح جڑ گئی تھی۔ ان کی جنونی محبت کے خوبصورت اختتام پر چاند بھی کھل کر مسکرایا۔ ماہ حیرت سے شاہرام کا کمرہ دیکھ رہی تھی جو ایسا لگ رہا تھا کہ شاید گلاب سے ہی بنا ہو۔ ہر جگہ گلاب کی پتیاں ہی رکھی تھیں۔ کمرہ اتنا خوبصورت اور خوابناک لگ رہا تھا کہ وہ کمرے سے امپریس ہوئے بغیر نہیں رہ پائی۔ ابھی وہ یہی سب دیکھ رہی تھی جب دروازہ کھول کر شاہرام اندر داخل ہوا۔ شاہرام کو دیکھ کر جیسے ماہ ایک پل کے لیے ساکت ہوئی۔ بلیک کلر کی شیروانی پہنے وہ بے حد خوبصورت لگ رہا تھا۔ اس کی سبز آنکھیں بے تحاشا خوبصورت لگ رہی تھیں۔ وہ خوبصورت مسکراہٹ سے چلتا ماہ کے بے حد پاس آیا۔ کیسی ہو؟ اگلے ہی لمحے ایک سوال حاضر تھا۔ جی میں ٹھیک۔ شاہرام آگے مت کہنا پاگل لڑکی، ورنہ رشتے کی ایسی تیسی پھیر دو گی تم۔ اگلے ہی لمحے وہ بھی اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کے پیچھے ہوئی۔ یہ وہ کیا کہہ رہی تھی؟ دوسرے ہی لمحے صدی کا سب سے حیرت انگیز واقعہ ہوا تھا جب وہ سبز آنکھوں والا شہزادہ اپنی آنکھوں میں آنسو لیے اس مغرور شہزادی کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ ماہ حیرت کے ساتھ ساتھ بے تحاشا شوق میں بھی چلی گئی۔ اگلے ہی لمحے اس سے پہلے کہ وہ اپنے پیر وہاں سے ہٹاتی کہ تبھی شاہرام اس کے پیروں پر ہاتھ رکھتا اس کی مہندی سے سجے ہاتھوں پر اپنے لب رکھ گیا۔ مجھے پتا ہے کہ تم اب تک اس شادی سے خوش نہیں ہو، مگر میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں میری جان کہ تم سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ محبت، عشق، جنون سب ہو تم میرا۔ اگر تم کہو گی نہ مانو کہ مر جاؤ تو شاید میں مر بھی جاؤں۔ اگر تم کہو گی نہ کہ میں جیوں تو میں مرتے ہوئے بھی جینے کی کوشش کروں گا۔ اتنی محبت کرتا ہوں تم سے۔ یہ کہتے ہوئے وہ بے ساختہ رو پڑا۔ اس کی محبوب بیوی اس کے کمرے میں اسی کے ساتھ بیٹھی تھی۔ یہ بات اس کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو لے آئی تھی۔ ماہ اب بھی حیرت سے اس کی باتوں پر یقین کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کا دل بے حد تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ دل اس خوبرو مرد کی ہمراہی پانے کے لیے پاگل ہو گیا تھا۔ اگلے ہی لمحے ماہ نے اپنے مہندی سے سجے ہاتھوں سے شاہرام کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرا۔ اگلے ہی لمحے وہ بے حد محبت سے اس کی آنکھوں سے وہ آنسو صاف کر گئی۔ میں اس شادی سے خوش نہیں تھی، یہ بات آپ نے ٹھیک کہی، کیونکہ میں آپ سے بے حد ڈرتی تھی۔ اس بات میں یقین ہی نہیں آتا تھا کہ آپ مجھے کبھی پسند کر سکتے ہیں، شاید کبھی آتا بھی نہ، مگر آپ کو آج روتے ہوئے دیکھ کر احساس ہوا ہے کہ آپ واقعی مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں۔ میں نے پتہ نہیں کس بک میں پڑھا تھا کہ مرد کسی عورت کے لیے نہیں روتا، اور اگر وہ کسی عورت کے لیے رو رہا ہے تو وہ واقعی اس دنیا کی خوش قسمت عورت ہے، اور میں مان گئی ہوں کہ میں یعنی ماہ شاہرام اس دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی ہوں۔ اور بس اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ یہ دل بار بار دھڑک کر مجھے یہ احساس دلا رہا ہے کہ جیسے آپ اکیلے ہی نہیں، میں بھی آپ سے محبت کرتی ہوں، اور اس بات کو میں مان چکی ہوں شاہرام کہ میں آپ سے محبت کرتی ہوں۔ میں خوش نصیب ہوں کہ میں آپ کی بیوی ہوں۔ وہ بھیگے لہجے میں کہتی شاہرام کی پیشانی سے اپنی پیشانی جوڑ گئی تھی۔ دونوں کی معنی خیز سانسیں کمرے میں بے تحاشا خوبصورت سانس بکھیر رہی تھی۔
तो मुझसे वादा करो महानूर कि तुम मुझे कभी छोड़कर नहीं जाओगी। वो नफ़ी में सर हिलाती उसके हाथों में अपना नाजुक हाथ रख गई। वादा करती हूँ कि हर मुश्किल और हर खुशी के लम्हे में आपके साथ खड़ी रहूँगी, लेकिन आपको छोड़कर कभी नहीं जाऊँगी, क्योंकि मैं भी आपके बगैर नहीं रह सकती। इतनी मोहब्बत जो करने लगी हूँ आपसे, वो भीगे लहजे में कहती अचानक से रोते हुए उसके सीने से लगी, और शाहराम का दिल जैसे अपनी जगह पर रुक गया था। अगले ही लम्हे वो इतनी जोर से धड़का था कि शाहराम की आंखों से 2 आंसू निकलकर महानूर के कंधे में जज्ब हुए। अगले ही लम्हे वो अपने दोनों मजबूत हाथ महानूर की बैक पर बांधता अपनी आंखें बंद करके उसका लम्स महसूस करने लगा। फिर वो शिद्दत से महानूर की पेशानी चूम गया। महानूर उसके लम्स पर मुस्कुराती उसकी शेरवानी को कॉलर से पकड़े अपनी मुट्ठी में जकड़ गई। दूसरे ही लम्हे शाहराम नरमी से उसका दुपट्टा उतार कर साइड पर रखते उसे बेहद नरमी से तकिए पर लिटा गया। महानूर का दिल बेतहाशा धड़क कर कयामत कर रहा था। शाहराम उसके ऊपर आते अब उसके चेहरे को अपने लम्स से सजा रहा था। वो शिद्दत से उसके चेहरे के तमाम नकूश को अपने लबों से छू रहा था। महानूर लरसते हुए उसका कॉलर अपनी मुट्ठी में जकड़े जकड़े हुए थी। उसने उस मर्द से कभी भी इस मोहब्बत की उम्मीद नहीं लगाई थी जो अल्लाह ने उसके नसीब में लिख दी थी, और यकीनन आज वो ये बात मान गई थी कि वो अपने अल्लाह की किस नेमत को ठुकराती। अल्लाह ने उसे हमेशा इतना अच्छा दिया था कि वो अपने अल्लाह की किस किस नेमत को ठुकराती। अल्लाह ने उसे हमेशा इतना कुछ दिया था कि सोच सोच कर ही उसकी आंखों में आंसू आ गए। अगले ही लम्हे शाहराम उसके ऊपर से उठता उसे सिर्फ नजरों से देखने लगा। इजाज़त है मेरी जान कि तुम्हारे पूर पूर पर अपना हक जमा कर तुम्हें अपना बना लूं। बोलो। जी इजाज़त है, वो कपकपाते लहजे में उससे कहती अपना हाथ उसकी गर्दन की बैक साइड पर बांध गई। इजाज़त पाते ही जैसे शाहराम जुनूनी होता उसकी गर्दन में अपना मुंह छुपाता अपने सुलगते हुए लबों से उसकी गर्दन सुलगाने लगा। और बेसाख्ता सिसकियां लेती इसके खूबसूरत बाल अपनी मुट्ठी में जकड़ गई थी। दूसरे ही लम्हे शहराम महानूर को मखमूर निगाहों से देखते, इसके लबों पर झुकते इसके होठों से लिपटा था। अब वो इसके लबों को अपने लबों में शिद्दत से दबाए इन गुलाबी लबों का रस पीने में मसरूफ़ था। महानूर भी सस्कियां लेती अब इसके साथ इसकी शिद्दत में इसका साथ दे रही थी। कमरा इन दोनों की दहकती हुई सांसों से बेतहाशा गर्म हो गया था। अगले ही लम्हे शहराम इसके ऊपर से हटते उसे एक झटके से उसे उल्टा कर गया। दूसरे ही लम्हे इसके हाथ बड़ी बेबाकी से महानूर की कमर पर अपना हक जता रहा था। महानूर ससकते हुए उसका बेबाक लम्स अपनी कमर पर बर्दाश्त कर रही थी। फिर वो एक झटके से इसके लहंगे की ब्लाउज़ की तमाम डोरियां तोड़ गया। महानूर की रंगत कंधार की तरह सुर्ख हुई थी। वो बेतहाशा शर्माते हुए अपना चेहरा तकिए में छुपा गई थी। उसकी इस अदा पर कुर्बान जाते शहराम मुस्कुराते हुए अब उसे सीधा करते अपने मुखमोड़ निगाहों से उसकी नाजुकी पर गाड़े अब झुकते उसकी खूबसूरत नाजुकी पर अपना हक जताने लगा था। महानूर सिसकते हुए उसके खूबसूरत बाल अपनी मुट्ठी में जकड़े बेतहाशा सस्कियां भर रही थी। कमरा इसकी सस्कियों से लरज़ रहा था। शहराम का हाथ बेबाकी से महानूर के जिस्म पर रेंग रहा था। अगले ही लम्हे शहराम उसे अपने आप को हर पर्दे से आज़ाद करते उसके वजूद में अंदर तक समाया था। महानूर के लबों से आह टूट कर खारिज हुई थी। खूबसूरत सुनहरी आंखों से ना जाने कितने आंसू टूट कर गिरे थे। शहराम इसके चेहरे पर झुकता अपने लबों से इसके आंसू को पी गया था। वो मोहब्बत से इसके पूर पूर को चूमते अब इस पर अपनी शिद्दतें लुटाने लगा था। महानूर बेसाख्ता सिसकियां भरते इसके लबों पर अपने लब रख गई थी। अब कमरा शहराम की जुनूनी शिद्दतों से लरज़ रहा था। सस्कियों और शिद्दतों की आवाज़ जिसे कमरे से बाहर भी निकल रही थी। वो दोनों एक दूसरे में अपना आप लुटाते सिर्फ एक ही बात सोच रहे थे कि आज वो दोनों अपना आप मुकम्मल तौर पर एक दूसरे के हवाले कर गए थे। दो रूहें आज एक हुई थीं। इनका अंजाम बेहद खूबसूरत हुआ था। इनका अंजाम देख चाँद भी शर्माकर बादलों की ऊँट पर छुप गया था।